बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। इब्तिदा में बता रहा हूँ व्लॉग बहुत अहम होने जा रहा है, और आखिर में इस व्लॉग में आपको बताऊंगा कि 6 जनरल्स हैं जिनको अहम तरीन इदारों की सरबराही अनायत हुई है, और ये पाकिस्तान के सिविलियंस के लिए कहतुल रजाल है कि पाकिस्तान के सिविलियंस में इतनी ताकत नहीं है कि वो इदारों को संभाल सकें। और यही वजह है कि अभी रिटायर हुए नहीं, और रिटायरमेंट से पहले पहले नोटिफिकेशन भी जारी हो गए हैं। लेकिन माशाल्लाह से ये विजन है हमारे वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का। मैंने वो 6 इदारों के नाम बताने और फिर मैंने आपको बताने की तैनाती हुई कैसे है, तो इस वीलॉग को आपने मिस नहीं करना। तो डिटेल में जाता हूँ, जाने से पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा राब्ता राब्ता रहे। जब तक ये वीलॉग आप तक पहुंचेगा तब तक DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज हो चुका होगा, और सबको इंतजार है जी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का। एक ज़माने में इंतजार होता था वजीर आजम की तकरीर का कि शायद वो कोई बहुत बड़े कोई पैकेज, रिलीफ पैकेज लाने जा रहे हैं या क्या है क्या नहीं, क्योंकि 2 दिन पहले कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एक एलामिया जारी हुआ था। उससे हमें अंदाजा हो गया कि एलामिया में, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर बेशतर जो मौजूद था वो विद इन इंटरनल डिपार्टमेंट, यानी एक इदारे के अंदर के जो मामला थे उसमें जनरल फैज़ अमीर साहब के हवाले से भी बहुत सी चीज़ें थी, जिसमें कहा गया था कि नहीं, एफिलेशन सिर्फ इदारे के साथ ही है, तो किसी किस्म की तोजी और या रियायत नहीं बरती जाएगी। तो डेफिनेटली आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अहम है और अहम तस्वर भी की जा रही है। दहशतगर्दी, BLA, BRA, KPK, इन सब पर बात होगी, लेकिन असल चीज होगी कि जो सवाल किए जाते हैं, और ये सवाल भी बड़े, जी हाँ, तरीके से होते हैं। वो जो सवाल किए जाएंगे ना DGISPR से, जिसमें डेफिनेटली जनरल फैज हमीद साहब का भी सवाल होगा, मुझे लगता है वो सवाल होगा, तो उसका जो जवाब है ना वो बड़ा मैटर करेगा। तो देखें प्रेस कॉन्फ्रेंस, डेफिनेटली ये गैर मामूली है। मैं अब आ जाऊँ ज़रा दूसरी खबरों की तरफ ना, कि लीजिए एक सरप्राइज़ आया, और ये सरप्राइज़ भी सिंध हाई कोर्ट की तरफ से आया। आपको पता है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, और जिनकी डिग्री का मामला और कराची यूनिवर्सिटी ने के सिंडिकेट ने उनकी डिग्री को मनसूख किया और उनकी इनरोलमेंट को मनसूख किया था। वो मामला जिस तरह से, वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, जिस तरीके से इस पर सूरत दिखाई जा रही है, फुर्तियाँ दिखाई जा रही है, प्रेशर है, एक टीचर को उठाया गया, थानों में फिराया गया जब तक ये फैसला सामने नहीं आ गया। तो अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के पास अब कोई जवाब वैसे इखलाकी रह नहीं जाता कि भाई यूनिवर्सिटी ने डिग्री आपकी मनसूख कर दी, आपकी इनरोलमेंट मनसूख कर दी गई ना। तो कराची यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट का जो फैसला है ना, वो चैलेंज हो गया जी कराची सिंध हाई कोर्ट में। और सिंध हाई कोर्ट ने सिंडिकेट कमेटी का फैसला ही मनसूख कर दिया, बल्कि मैं कह दूं कि फिलहाल मनसूख किया, मुअत्तल कर दिया। और ना सिर्फ ये, बल्कि जो अनफेयर मीन्स कमेटी है जिसने उनकी इनरोलमेंट मनसूख की थी, उसको भी मनसूख कर दिया, उसके फैसले को। और किसी भी किस्म के मजीद इकदाम से उन्होंने रोक दिया। उन्होंने कहा बस चुप, हमारे पास लेके आए मामला, ये रोक दिया। और उन्होंने कहा अब आप मजीद कुछ नहीं करेंगे। और यही नहीं, बल्कि सिंध हाई कोर्ट ने अटर्नी जनरल सिंध और मुतलका हुकाम को नोटिस जारी कर दिया, सिंडिकेट को, यूनिवर्सिटी को, उन तमाम को कर दिया, और कहा ये बताएं, पूछा अदालत ने कि जब आप हमारे पास है तो बताएं, रिकॉर्ड लेके आए कि इससे पहले कराची यूनिवर्सिटी में कितने लोगों की डिग्रियां इस प्रोसेस के साथ मनसूख की गई हैं, इस सूरत के साथ मनसूख की गई हैं। लगता है कि पाकिस्तान को काम ही नहीं है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री कैंसिल करने के अलावा। क्यों? उन्होंने 3 इस्लामाबाद के जो हल्के हैं वो खोले हुए हैं, फॉर्म 45, 47 वाले। और क्या किया उन्होंने? अटर्नी जनरल रहा है यार इस्लामाबाद का, ये तो कमाल हो गया काम। तो ये सब बकायदे इस रिकॉर्ड के साथ उन्होंने बुलाया, तो ये एक बहुत बड़ा सरप्राइज मिला है। वो काम कर रहे थे, काम करते रहे के, ठीक है। उधर हुकूमत थोड़ी सी कन्फ्यूजन का शिकार है जी। और आलम यह है कि कल राना सनाउल्लाह साहब ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि तमाम लोगों से मुज़ाकरात हों, बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और गैर मशरूत मुज़ाकरात हों। और नवाज शरीफ को कोड करके राना सनाउल्लाह साहब ने रात के प्रोग्राम में कहा था कि नवाज शरीफ साहब चाहते हैं। और जो नहीं चाहते वो क्या कहते हैं जी? असर इकबाल साहब सीनियर फेस, उनसे सवाल पूछा गया जी आज के, क्या वो 9 मई के मुजरमों के साथ मुज़ाकरात होंगे? तो उन्होंने कहा नहीं, 9 मई के मुजरमों के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। अच्छा पहले मुजरिम साबित तो करो यार। लेकिन ये बिल्कुल अलग मामला, और मुझे ऐसा लगता है कि मुज़ाकरात में नून लीग के अंदर भी कहीं ना कहीं फूट है। और सबसे बड़ी बात भाई, आपसे मुज़ाकरात करना कौन चाह रहा है? उससे तो पूछ लो
جس کے لیے آپ بار بار کہہ رہے ہیں 9 مئی 9 مئی، وہ کیا مذاکرت کرنا چاہ رہا ہے؟ کون؟ عمران خان صاحب سے تو پوچھ لو، سمپل سی بات ہے۔ وہ بات کر رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کی، جواب آپ دیتے ہیں۔ وہ بات کرتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی، جواب آپ دیتے ہیں۔ بھائی آپ لوگ اتنا انسیکیور کیوں ہیں؟ آج کوئی پلانٹ کر کے سوال پوچھوا دیں دوبارہ ڈی جی آئی ایس پی آر سے، یہ تو سوال اس طرح کا بھی ہوگا، میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں۔ تو اس سچویشن میں بہت بڑا اسٹیک ہے جی، بہت بڑا اسٹیک ہے یہاں یہ چیزیں۔ ادھر اختر مینگل صاحب کے بعد ایک اور چیلنج ہے جو کھڑا ہوا ہے جی، اور اگر یہ ہو گیا تو حکومت کا اس کو فیس کرنا کافی مشکل ہوگا۔ ہیں تو جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے، وہ کہتے ہیں اختر مینگل صاحب کا جو استعفیٰ یاد آیا ہے نا، اس سے ہمارے حلقوں میں بھی یہ بات چل رہی ہے کہ ہمیں بھی پارلیمانی سیاست چھوڑ دینی چاہیے۔ اختر مینگل کے استعفے کے بعد جمعیت علماء اسلام کہہ رہی ہے کہ ہمارے اندر یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ ہم بھی پارلیمانی سیاست چھوڑ دیں، اور جس دن ہم نے یہ سیاست چھوڑ دی تو حکومت کے پاس وقت نہیں رہے گا، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ اختر مینگل کی طرح ایک اور سیاسی جماعت سسٹم سے باہر جانا چاہ رہی ہے، ایک اور سیاسی جماعت بھی کہہ رہی ہے کہ ہمارا سسٹم سے اعتبار اٹھ گیا۔ اعتبار تو ان سب کے خیر اٹھا ہوا ہے، لیکن بولتے کم کم لوگ ہیں، اور یہ تھریڈ ہے باقاعدہ جے یو آئی کی طرف سے حکومت کو۔ اور پھر کیا ہوگا اگر یہ ہو گیا تو حکومت اخلاقی جواز تو پہلے بھی کھو بیٹھی، مزید کھو بیٹھے کہ فیصلے سڑکوں پر ہوں گے نہیں۔ قومی دھارے سے باہر آنا کسی سیاست کا، یہ پاکستان کے سسٹم کے اوپر بہت بڑا کوشچن مارک ہے۔ اختر مینگل کو روک لیں اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ روک بھی جائیں گے، میں ذاتی طور پہ میری خواہش ہے کہ وہ روک جائیں، تو اس سے بہت بڑا نقصان ہے پاکستان کو۔ یہاں جے یو آئی نے بھی پش کرا دیا۔ علی امین گنڈا پور صاحب جی، آپ کو پتہ ہے اسلام آباد کی سیشن کورٹ نے ان کے اوپر شراب کا مقدمہ ہے، اسلحے کا مقدمہ ہے جس کو وہ شہد کہتے ہیں، اور اسلحے کا مقدمہ، تو اس پہ ان کے 3 بار ان کو بلایا تھا، ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ان کے جاری کر دیے تھے۔ تو پی ٹی آئی کے اسلام آباد کا جلسہ ہے، عمران خان نے ساری ذمہ داری دی ہوئی علی امین گنڈا پور صاحب کو۔ شرارت تو کسی قسم کی بھی ہو سکتی ہے، جلسہ متاثر بھی ہو سکتا ہے، بھائی وہ اسلام آباد انہوں نے آنا، تو عدالت میں پیش ہونے سے پہلے پہلے اگر ان کو اٹھا لیا تو حکومت نے کوئی شرارت کرنے کا پلان ہے تو شرارت تو ہو سکتی ہے، ایک نیا شوشہ تو چھڑ سکتا ہے کہ بھائی وزیر اعلیٰ کو گرفتار کری جس بندے کے پاس ساری ذمہ داری تھی۔ اب انہوں نے اسلام آباد کی عدالت میں پیش ہونا، تو اس لیے پشاور ہائی کورٹ سے راہداری ضمانت کے لیے اپلائی کیا اور راہداری ضمانت منظور کروائی ہے جی۔ اور دیکھیں علی امین گنڈا پور کے بعد جلسے کو دیکھنے کی ساری ذمہ داری ہے، اور لیٹس سی، بہرحال انہوں نے آگے سے ایک معاملے پر آ گئے علی امین گنڈا پور صاحب جلسے، انہوں نے کہا ہے ابھی بھی تھوڑی دیر پہلے میڈیا سے کچھ، یہ مجھے ایک بار روکے تو صحیح، کہا تو پہلے بھی تھا لیکن رک گئے تھے کیونکہ عمران خان صاحب کا وعدہ تھا۔ اب کیا چیز ہے، اب آؤں اس خبر کی طرف جی۔ خبر میرے پاس یہ ہے کہ اس وقت نا کور کمانڈر اربن ملتان ہے جی، جنرل اختر نواز ستی صاحب، انہوں نے اگلے مہینے ریٹائر ہونا ہے، فوج سے اگلے مہینے ریٹائر ہونا ہے، اور وزیر اعظم پاکستان نے ان کا فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا چیئرمین شپ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ حاضر سروس جنرل کور کمانڈر کے عہدے پر فائز، ابھی ریٹائر ہوا نہیں، نوکری اس کے لیے اگلی حاضر ہے، اور یہ کرنے والے کون ہیں؟ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب، جو میرٹ دیکھنا چاہتے ہیں، جو اداروں کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، جو پاکستان میں بڑا زبردست فلاحی نظام لانا چاہتے ہیں، انہوں نے کور کمانڈر ملتان جنرل اختر نواز ستی کو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا چیئرمین مقرر کر دیا ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی۔ اسی طرح جس طرح محسن نقوی صاحب کو وزیر اعلیٰ کی نگران وزیر اعلیٰ کا بھی عہدے پہ تھے تو ان کو چیئرمین پی سی بی نامزد کر دیا گیا تھا، سیم اسی طرح کہ وہ چیئرمین پی سی بی تھے تو ساتھ ہی ان کے سینیٹرشپ اناؤنس ہو چکی تھی اور وزارت داخلہ ان کو مل چکی تھی۔ جو کہتے ہیں نا یکجان دو کالب، صحیح کہتے ہیں شہباز شریف صاحب۔ اور سنیں جی، میں آپ کو مزے کی بات یہ
کہ نوکری حاضر ہے ریٹائرمنٹ سے پہلے. اور اس سے بتاؤں کیا پتہ چل رہا ہے؟ پاکستان کی جو مجموعی دانش ہے نا، سویلینز کی مجموعی دانش ہے، اس پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. جتنے بھی محکمے ہیں نا، اس میں ان کی سربراہی میں سویلینز کا قحط الرجال ہے. میری بات سمجھیے گا، قحط الرجال ہے. اور اب چیئرمین نیب دیکھ لیں، وہ جنرل، ریٹائرڈ جنرل. اب چیئرمین نادرا دیکھ لیں، وہ ریٹائرڈ جنرل. اب چیئرمین پی ٹی اے دیکھ لیں، وہ ریٹائرڈ جنرل. اور اب چیئرمین فیڈرل پبلک سروس کمیشن، وہ بھی جنرل. سوچ اور فکر کے ساتھ میں نے یہ ویلاگ بنایا. فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.